अपना समझ के जिसके लिए हम उजड़ गए। कल शाम जा रहा था अजनबी के साथ। कोई भी मुल्क या रियासत तरक्की की तरफ बढ़ती है ना, बेहतरी की तरफ बढ़ती है, तो वो एक ही डायरेक्शन में नहीं होती, वो कॉम्प्रिहेंसिव तरक्की है। पाकिस्तान की पॉलिटिकल और डिप्लोमेटिक जो एफर्ट्स हैं उनको ऑन किया जा रहा है। बिल्कुल PSL जो इंटरनेशनल ब्रांड बने, और आप देखेंगे अगले 2-4 साल में बांग्लादेश की जो नौजवान नस्ल है वो एक स्लोगन को लेकर आगे बढ़ रही है, और वो स्लोगन है दिल्ली नहीं ढाका। बांग्लादेश को एक इंडिपेंडेंट, एक खुद मुख्तार और एक बावकार मुल्क के तौर पर ना सिर्फ खिते में बल्कि दुनिया में रोल प्ले करना चाहिए, और पाकिस्तान इस रोल के लिए उसको मदद दे। आज पाकिस्तान की जो मिलिट्री और पॉलिटिकल लीडरशिप है जी बिल्कुल वो एक पेज पर। ईरान को आपने पिछले 46 साल से पाबंदियों में रखा। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मशरिक डिजिटल पर प्रोग्राम आज की बात। मैं ख्वाजा आफ्ताब हसन, मेरे साथ स्टूडियोज में सीनियर साफी, तजियाकार और ग्रुप एडिटर मशरिक जनाब अशरफ सुहेल साहब मौजूद हैं। अशरफ सुहेल साहब, थोड़ी देर पहले ही PSL ने एक और संगे मील अबूर किया कि जब एक ऐसी टीम जिसके मुस्तकबिल के बारे में भी खदशात थे वो 2 अरब 45 करोड़ रुपए में फरोख्त हुई। कितने में? 2 अरब 45 करोड़। और अब तक की सबसे बड़ी बोली, और उस टीम का नाम अब रावलपिंडी रख दिया गया। मुल्तान सुल्तान्स खत्म। कीमत 2 अरब 45 करोड़ रुपए, और वलीटेक ने उसकी बोली लगाई है। और लाहौर में ही हमारे बिल्कुल पंजाबी ग्वांड में एक्सपो में ये हुआ है इवेंट, और वहां पे हुआ है। इसके साथ साथ अगर PSL की बात की जाए तो क्रिकेट के हवाले से बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के जो सदर थे अमीनुल इस्लाम साहब, जो गुज़श्ता रोज भी पाकिस्तान में रहे, और उन्होंने पाकिस्तान के बाइकाट के हवाले से, जो इंडिया के बाइकाट के हवाले से बात थी, अब उन्होंने ये अपील कर दी बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड ने पाकिस्तान से कि वो इंडिया के साथ मैच खेलने का जो फैसला है उस पर नजरसानी करें। वो क्या है, जिन पे तकिया था, या यहाँ तो नहीं वो फिट आएगा जिन पे तकिया हुए तुम बर्बाद, जिसके लिए इस तरह का कोई और भी है। अपना समझ के जिसके लिए हम उजड़ गए जी बिल्कुल। कल शाम जा रहा था अजनबी के साथ। जी। तो ये हुआ बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड की तरफ से। कोई बात नहीं, सारे ये तो शुक्र है हम उजड़े नहीं है, हमारी पोजीशन थोड़ी उजाड़ रहे थे। अरे इस पे अब 12 तारीख आज का, पहले कहा जा रहा था कि आज मरे थे जिनके लिए, हाँ मरे थे जिनके लिए वज़ू करते, तो आज उसके बारे में फैसला होना था। लेकिन अब इतलात ये है कि 12 फरवरी को इस बारे में पाकिस्तान फैसला करेगा कि उसको इंडिया के साथ, क्योंकि 15 को मैच है, अभी उसके पास काफी वक्त है। और इसके साथ साथ एक बड़ी अहम खबर, टेलीग्राफ बरतानवी अखबार है, उसने एक खबर रिपोर्ट किया है और दावा किया है कि रूस ने अमेरिकी पाबंदियों से बचने के लिए 2018 में ईरान को खुफिया तौर पर तकरीबन 2.5 अरब डॉलर नकद रकम दी थी। ठीक है जी। और वो जो ये कहा जा रहा था कि ईरान यूक्रेन जंग में रूस को ड्रोन और मिसाइल फराहम कर रहा है, तो ये उसी सिलसिले की एक कड़ी है कि दोनों मुल्कों के दरमियान गहरे ताल्लुकात हैं। बात करेंगे मुल्तान सुल्तान, जो अब नहीं रही रावलपिंडी के नाम से आ गया है, और 2 अरब 45 करोड़। अच्छा, मुझे सिर्फ ये बता दें, आपको क्रिकेट से बहुत दिलचस्पी है, ये 10 साल के लिए उन्होंने नाम ले लिया। इस दौरान जितने भी खर्चात, हर साल टीम बुक करना और खिलाड़ियों को वो होगा, तो ये कैसे पूरे करेंगे? मैं अक्सर ये सोचता हूं, मैं तो 185 में बड़ा परेशान था सियालकोट की तरफ से, जब उन्होंने पिछली नीलामी में 185 में गई है वो, और हैदराबाद 175 में गई है, और ये तो उससे भी कहीं आगे निकल गए। इसकी तो बेस प्राइस ही 182 करोड़। अभी इसके इम्तिहान और भी हैं, और इस पर तो बात होती रहेगी कि ये पैसे लेंगे कहाँ से, निकालेंगे कहाँ से। लेकिन एक चीज़ वो ये है, अब जो दिखाई दे रहा है, अल्लाह ताला नज़र बद से बचाए, कि असल में होता पता क्या ख्वाजा साहब, जब कोई भी मुल्क या रियासत या कौम तरक्की की तरफ बढ़ती है ना, बेहतरी की तरफ बढ़ती है, तो वो एक ही डायरेक्शन में नहीं होती, वो कॉम्प्रिहेंसिव जी बिल्कुल ठीक। तरक्की होती तब है सर, हाँ जी, तरक्की होती तब है, हर तरफ पर उसके ना बिल्कुल उससे अच्छे इम्पैक्ट्स आ रहे जी ठीक। मसलन आपने देखा कि पाकिस्तान का सऊदी अरब के साथ, हाँ जी, दफाई मुआहदा जी बिल्कुल एग्रीमेंट हो गया। फिर आपने देखा कि मिडल ईस्ट, हाँ जी, बड़े कॉम्प्लिकेटेड इश्यूज पर पाकिस्तान को टेक में लिया बिल्कुल।
اور ٹرمپ جیسے جو سر ابھی ایران کے معاملات پہ جو پاکستان سے ریکویسٹ کی گئی بالکل ایسے ہی، اور ٹرمپ جیسے مشکل صدر انپریڈکٹیبل، بالکل ایسے ہی، وہ اگر پاکستان کو اپریشیٹ کرتے ہیں. سعودی عرب پاکستان میں اگر انویسٹمنٹ کی بات کرتا ہے، انویسٹمنٹ آ بھی رہی ہے. پھر یہ ہے کہ پاکستان کی پولیٹیکل اور ڈپلومیٹک جو ایفرٹس ہیں ان کو آن کیا جا رہا ہے بالکل انٹرنیشنلی. اور اب کرکٹ دیکھ لیں، کرکٹ میں بھی پاکستان جو ہے اس کو ایک آنر اور رسپیکٹ. جی بالکل. آپ نے پی ایس ایل کی بات کی کہ 2.45 کروڑ روپے کی بیڈ ہوئی ہے. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ پی ایس ایل اب آپ کہہ لیں کہ ترقی کے اگلے مرحلے میں چلا گیا. 10 سال کے لیے یہ جی نام ان کو الاٹ ہوا ہے. تو 10 سال میں بڑے راستے ہیں. جنہوں نے کیا سے کہتے ہیں یہ پیسے خرچ کیے ہیں وہ نکالنا بھی جانتے ہیں کہ انہوں نے کیسے نکالنے ہیں. ہر سال وہ کیا کہتے ہیں نشریاتی رائٹس بھی ہوں گے، اور بھی چیزیں ہوں گی، اسپانسرشپ بھی ہوگا. تو محض اخراجات ہی نہیں ہوں گے، انکم بھی ہوگی. تو وہ میرا نہیں خیال ہے کہ اس میں وہ لاس میں جائیں گے. انٹرنیشنلی چونکہ کرکٹ کو دے، اور پی ایس ایل اب صرف پاکستان تک نہیں رہا، ظاہر ہے سر اب تو ایک برانڈ، بالکل بڑا برانڈ، پی سی بی کا ایک فلیگ شپ بالکل ایسے ہی کہہ لیں کہ ایک برانڈ ہو گیا. میں اس موقع پر مبارکباد بھی دوں گا پی سی بی کے جو اس وقت چیئرمین ہیں ہمارے محسن نقوی صاحب، اور ان کو بھی مبارکباد دوں گا جو ان کے ساتھ ہی بیٹھے ہوئے تھے، نجم سیٹھی کہ جنہوں نے اس کو، بلکہ وہ ہم دیکھ رہے تھے کہ وہ جب وہ بولی لگ رہی تھی وہ اشارے کر رہے تھے اور بڑھاؤ تو انہوں نے اس کو انیشیٹ کیا. جی بالکل. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جنہوں نے انیشیٹ کیا ان کو ساتھ بٹھا کر بھی یہ ایک اچھا پیغام، بالکل اچھا پیغام دیا. بالکل ٹھیک. اور واقعتاً یہ بات ٹھیک ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک انٹرنیشنل برانڈ بنے گا بالکل پی ایس ایل جون سے. اور آپ دیکھیں گے اگلے 2-4 سال میں کہ پی ایس ایل کس طرح سے نہ صرف یہ کہ پی سی بی کو اور پاکستان کی کرکٹ کو انٹرنیشنلی ایک بلند مقام پر لے کر جاتا ہے، بلکہ پاکستان کی اکانومی کو گروم کرنے میں بھی ایک بہت بڑا رول پلے کرے گا. اچھا مجھے تھوڑا سا ممکن ہے میں غلط ہی سوچ رہا ہوں، جی جی، اس میں کوئی بلیک منی وائٹ منی والا چکر تو نہیں؟ نہ آپ کیا کریں اس طرح کی باتیں. آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ اگر بلیک منی کسی بیچارے کی وائٹ ہو جائے گی تو آپ کو کیا پرابلم؟ اچھا ہے اس کا مطلب ہو جائے گی تو کیا مسئلہ ہے؟ چلے ظاہر ہے بیس پرائز 182 کروڑ، یعنی کہ انہوں نے تو کہا نا کہ یہاں سے شروع کریں. تو وہ جو ہم آپ بھی دیکھ رہے تھے براہ راست جو وہ کر رہے تھے، اور جس طریقے سے وہاں پہ پروگرام ہوا، اور پی ایس ایل کی جو اونرشپ تھی وہ ظاہر ہے جو وہاں پہ لوگ موجود تھے، سی ڈی وینجرز 215 سے 226 تک گیا. اور پھر اس کے بعد جب حتمی اعلان ہوا سر تو اتنی بڑی انویسٹمنٹ کرنے والوں کے چہرے آپ نے دیکھے، فاتح نہیں ہوتے جیسے. آپ کہہ رہے ہیں کہ نقصان پیسے میں سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا کہ اتنی بڑی رقم کی واپسی ظاہر ہے کوئی آسان کام نہیں ہے، لیکن چونکہ کرکٹ ایک بزنس ہے اور بہت بڑا بزنس ہے، اور مجھے یہ لگتا ہے جانا ہی ہے اس طرف. یہ ایک میچ ہے. ہاں جی، وہ اسی کی طرف میں آ رہا تھا جس پہ مصیبت پڑی ہوئی ہے انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کو. جی بالکل ایسے. یہ تو پورے 10 ٹورنامنٹ ہونے. جی بالکل ایسے ہی ہے. یہ تو ایک میچ میں کس طرح سے آئی سی سی گھٹنے ٹیک دیے سر اس نے کہ آ کر، اور آئی سی سی کے پیچھے جی جو نظر نہیں آ رہی بی سی سی آئی، جی بالکل وہ لیٹی ہوئی ہے اور اس کے اوپر گھٹنے ٹیک کے آئی سی سی بیٹھا ہوا ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیا معاملہ ہے. اور یہ دیکھیں وہی والی بات ہے جو میں نے آپ سے کی کہ ریسپیکٹ اور آنر جب ملنا شروع ہوتی ہے تو کہاں سے ملتا ہے. اور پھر یہ ہے کہ ابھی بھی ان کو وہ ہم پہلے بھی کئی دفعہ سولی پہ آپ لٹکا چکے ان کو، ابھی بھی وہ سولی پہ لٹکے ہوئے کہ پتہ نہیں کیا فیصلہ کرتے. ظاہر ہے پھر لٹکا دیے. 2 دن کا اور چانس، مطلب وہ صرف گندی پالیٹکس کر رہے ہیں. پالیٹکس تو یہی ہوگی، یہ ہو رہی ہے کہ مطلب بات یہی ہے. آپ آخر تک لے کے 12 تاریخ تک بیٹھے ہوئے تسبیح ہاتھ میں پکڑ کے. بالکل ایسے ہی. جو بھی اور اس میں گین صرف بنگلہ دیش کو ہونا ہے سر، جو کمال ہے. اور جو میں یہ سمجھتا ہوں کہ سر بنگلہ دیش کو اللہ نے بہت عزت دی، بے شک. اور وہ عزت ایسے نہیں، انہوں نے بڑی قربانیاں دی ہیں. ہاں جی. وہ پوری قوم جو ہے جی، اور وہاں 12 فروری کو الیکشن بھی ہونے والا ہے. بالکل. تو اب الیکشن جو ہے، جی آپ نے الیکشن کا ذکر کر دیا، بنگلہ دیش کی بات ہو رہی ہے. الیکشنز میں بنگلہ دیش کی جو نوجوان نسل ہے وہ ایک سلوگن کو لے کر آگے بڑھ رہی ہے، اور وہ سلوگن ہے دلی نہیں ڈھاکہ. اچھا، دلی نہیں ڈھاکہ، کہ ہم دلی کے غلام نہیں ہیں. ٹھیک. ہم
ढाका में फैसला करें। बिल्कुल। तो अब तो उन्होंने बड़ा वाज़ेह मैसेज दे दिया, और ये मुस्तफिजुर रहमान के बाद जिस तरह से उन्होंने खड़े हुए हैं, कमाल, तो उन्होंने कमाल कर दिया, और उस कमाल को जो जमाल की शक्ल दी है वो आपने दी, ज़ाहिर है वो पाकिस्तान और सर मुस्तफिजुर रहमान को यहाँ की एक फ्रेंचाइज है, 1 करोड़ से ज्यादा में उसको, सर 6 करोड़ से ज्यादा, 6 करोड़, हाँ जी। अच्छा मैं वो मेरे ज़हन में वो इंडिया वाला 1 करोड़ है जो 1 करोड़ समथिंग पे उसको लिया था, उन्होंने उससे भी दुगने पर उनको उठाया, वो तो उसको तो रास आ गया सर। हाँ जी। तो वो तो मतलब बात करने का यही है कि वो, अच्छा ये जो है इस वक्त क्रिकेट की जो सूरत हाल है, जाहिर है उस पे इब्तिदा सियासत और गंदी सियासत की इब्तिदा तो इंडिया ने की बहुत ही, और अब जो है क्या ये जो मामला है बांग्लादेश को निकाला जाना, पाकिस्तान का स्टैंड लेना, तो ये कहीं बांग्लादेश के इंतखाबात की आप बात कर रहे हैं, उसको कोई जाएगा फायदा इसका? बिल्कुल जाएगा। कैसे जाएगा? फायदा जाने का मतलब ये है कि वो हल्के जो बांग्लादेश की सलामती जी ठीक और आज़ादी और बांग्लादेश के वक़ार के लिए लड़ रहे हैं, उनको तक़वियत मिलेगी, दुरुस्त, उनको बांग्लादेश के अवाम की मजीद हमायत मिलेगी, दुरुस्त, बड़ी अच्छी बात है। और हम ये नहीं कह रहे हैं, हमारा वो अप्रोच ही नहीं है। बहुत सारी जगहों पे ऐसी आवाज़ें भी आई कि पता नहीं अब फिर से उसको मशरक़ी वो बिल्कुल ऐसे ही उसको इसलिए किया जा रहा है, जी बात नहीं कर रहे। हम कह रहे हैं बांग्लादेश को एक इंडिपेंडेंट, एक डिग्निफाइड, बिल्कुल, और एक सोवरन स्टेट के तौर पर, एक खुद मुख्तार और एक बावकार मुल्क के तौर पर ना सिर्फ खिते में बल्कि दुनिया में रोल प्ले करना चाहिए, और पाकिस्तान इस रोल के लिए उसको मदद देगा। अच्छा, पाकिस्तान की ये जो कुछ अरसे से ये जो तब्दीली है, बड़ी वाज़ेह तब्दीली है खारजा हवाले से, ये बहुत अहम सवाल है और बड़ी ही वाज़ेह तब्दीली है। और मैं यहाँ पे बड़ी क्लैरिटी के साथ एक बात बताऊँ, ये जो तब्दीली है ना, उसके पीछे एक वजह ये है कि आफ्टर लॉन्ग टाइम इस वक्त पाकिस्तान की जो मिलिट्री और पॉलिटिकल जी लीडरशिप है, जी बिल्कुल, वो एक पेज पर है, और ये सिर्फ कहने की हद तक नहीं है, अमली तौर पे नजर आ रहा है ना। आप देखते हैं कि वहाँ पे फील्ड मार्शल भी होते हैं जहाँ पे प्राइम मिनिस्टर होते हैं, ऐसे ही, और वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर भी होते हैं जहाँ पे फील्ड मार्शल होते हैं। तो ये जो एक दोनों का एक आप कह लें कि एक दूसरे के ऊपर जो एक ट्रस्ट के साथ आगे बढ़ने का जो एक आप कह लें कि ट्रैक है जी, इसके नतीजे में कामयाबियां मिल रही हैं। ठीक। अच्छा सर, ये जो अगर थोड़ी सी बात कर ली जाए टेलीग्राफ की रिपोर्ट की, जिसमें उन्होंने दावा किया है कि रूस ने अमेरिकी पाबंदियों से बचने के लिए 2018 में ईरान को खुफिया तौर पर तकरीबन $2.5 अरब नकद रकम मुंतकिल की। तो की होगी, टेलीग्राफ को क्या मसला है? जो रूस का बिगाड़ना है बिगाड़ ले अमेरिका, उसका ही तो नहीं कुछ बिगाड़ पा रहे, बस बात खत्म होगी फिर। सर सीधी सी बात है। अभी प्रोग्राम थोड़ा सा चलना है, थोड़ा लंबा होना है, आपने बात खत्म कर दी, झटके में बात खत्म कर दिया। अभी हमारे पास है 5-7 मिनट गुफ्तगू। नहीं, बात ये है सर कि ईरान को आपने पिछले 46 साल से पाबंदियों में रखा हुआ। बिल्कुल ठीक। मैं कोई ईरानी रजीम की जो नजरियात हैं उनको सपोर्ट नहीं दे रहा। जी बिल्कुल, आप तो उनके बल्कि कहते हैं कि थोड़ा तब्दीली की वजह, बिल्कुल। तो आपने सवाए सैंक्शंस के पाबंदियों के क्या दिया ईरान को? तो जिन मुल्कों ने उसको किसी ना किसी लेवल पर, अच्छा रियासतों के दरमियान कोई ताल्लुकात इस तरह के परमानेंट नहीं होते, हाँ जी, रिश्तेदारी नहीं होती, ऐसे ही, ठीक है, ताल्लुकात मुफादात की बेस पर, बिल्कुल ऐसे ही एग्रीमेंट्स हैं, उसको पूरा करना। ईरान को रशिया के साथ क्या मुफाद है, रशिया को ईरान के साथ क्या मुफाद है, चीन को ईरान से क्या मुफाद है, ईरान को चीन से क्या मुफाद है, या रशिया और चीन के दरमियान जो रिलेशनशिप है वो मुफादात की बिना पर, वेस्टर्न इंटरेस्ट के ऊपर। ऐसे ही इंडिया खुद भी क्या कर रहा है सर? इंडिया भी यही कर रहा है, वो मतलब पाकिस्तान भी यही करना चाहिए, मजीद ज्यादा करना। मेरा ख्याल है अब आगे तकल्लुफात में बिल्कुल ऐसे ही हम वो बरादराना उसमें से नहीं निकल पाते। तो सीधी सी मुस्लिम बरादर। कल की जो बात है मैं आपको बात बताऊं कि कल एक और क्रिकेट बोर्ड है मुत्तहिदा अरब अमारात, हाँ जी, उन्होंने भी किया, उन्होंने भी पाकिस्तान से रिक्वेस्ट किया। बेगानी शादी में बुला दीवाना, वो किस चक्कर में कर रहे हैं? क्योंकि उनको इंडिया के साथ बिल्कुल ठीक, लेकिन उन्होंने रिक्वेस्ट कर दी है, उन्होंने कहा कि आप नजरसानी करें। उन्होंने भी उनको कहा, और श्रीलंका ने तो वाज़ेह तौर पे कहा ना कि उनका तो बराह रास्त मफादात को नुकसान पहुंच रहा है, उनका तो बिल्कुल समझ आती है, तुम के चक्कर में।
سر وہ جس کا دم بھرتے ہیں آپ اس کے نقصان کو اس کو تو نقصان آپ دم بھرتے ہوئے پھر انہوں نے اپنا وہ رول پلے کرنے کی کوشش کی. ہم اس پر کیا رسپونڈ کرتے ہیں نہیں کرتے یہ بعد کی بات ہے. اسی طریقے سے اگر ایران کے اوپر سینکشنز لگا رہے ہیں تو اس نے تو کوئی نہ کوئی راستہ نکال لینا سر. ہمارے نا میں ٹک ٹاک پر بڑے ایک معروف ہیں عالم دین ہیں علامہ ناصر ان کا نام ہے ناصر تلہاڑ. اچھا تلہاڑ کیونکہ وہ مدنی بھی وہ ناصر ہی ہے. نہیں وہ مدنی اور ہیں یہ اور ہیں. اچھا ان کا نام بھی ناصر ہی. اچھا تو ان کا انداز بڑا دلچسپ ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں میں گیا کویت اہل تشیع ہیں تو مجلس کے کہتے دن تھے تو میں نے جب تقریریں کی تو 2 محرم کوئی اتنا مجمع ہو گیا جتنا 10 محرم کو ہے. اچھا تو ایک عربی آ گیا. اس نے کہا کیا مولوی آیا کیا یہ کر رہا ہے. اسے بتایا گیا کہ یہ جی انڈیا سے مولوی آیا. 2-3 باتیں اس کی مجھے بڑی اچھی نا بڑا وہ اچھا عالم دین ہے. وہ کہتے ہیں کہ کہتا ہے اتوں آیا جیسے کوئی نبی نہیں اترا آج تک. تو وہ کہتے میں نے اس کو جواب دیا کہ بھائی نبی وہاں اترتا ہے جہاں پر جاہل اور خوفناک ضرورت زیادہ ہو. بالکل. تو وہاں پہ تو اتنی ضرورت ہی کبھی نہیں رہی. ہم تو ویسے ہی مان سن کر ہی مان لے آتے ہیں. تو کہتا ہے کہ وہ عربی میں بات کر رہا تھا. ٹھیک. تو مجھے احساس پتہ نہیں کہتا ہوا کہ اچھا اگر یہ عربی کا عالم فاضلہ تو جتنا کہ میں جاہل ہوں اتنا یہ بھی جاہل ہے. یہ کڑا پنجابی ہوتی اگر مجھے عربی نہیں آتی تو اس کو پنجابی نہیں آتی. اسے پنجابی نہیں آتی. صحیح. تو بات کرنے کا مطلب جون صاحب یہ ہے کہ اپنے اپنے انٹرسٹ کا معاملہ بالکل ٹھیک اس کے اوپر ہی کھیلنا ہوتا ہے جس کو جہاں پہ جو اپروچ یا فائدہ ملے. بالکل ٹھیک. ویئرز آج کی بات میں آپ نے گفتگو سنی اشرف سہیل صاحب کی. پی ایس ایل کی بات ہو رہی تھی جس میں فرنچائز ملتان سلطان جو ہے وہ 2 ارب 45 کروڑ روپے میں بکی ہے اور اس کا نام اب راولپنڈی رکھ دیا گیا ہے. اسی حوالے سے موضوع گفتگو تھا ورلڈ کپ کا پاکستان اور انڈیا کا معاملہ اور ساتھ ساتھ برطانوی اخبار ٹیلی گراف کی ایک رپورٹ. امید کرتے ہیں آپ کو ان موضوعات پر آپ کے ذہن میں اگر کوئی سوال ابھرتا ہے تو ہمیں ضرور کمنٹ کیجیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.